all over it. I would like your comments, sir. लुकमान, ये उर्दू में एक बहुत खूबसूरत कहावत है कि शहीद की जो मौत है वो कौम की हयात है। जब कौमें बंजर हो जाती हैं तो फिर शोहदा का खून मांगती हैं। हिंदुस्तान को बुरहान वानी काट गया। बुरहान वानी पूरी हिंदुस्तान की फेडरेशन को डुबो देगा। ये जो लेटेस्ट, ये जो इस वक्त का सीरीज शुरू हुई है मज़ाहमत की, इंतफादा की, आपको याद है बुरहान वानी की शहादत से शुरू हुई। इंडियंस का ख्याल था कि वो उस एक मुजाहिद को, एक सिपाही को शहीद करके इस तहरीक को दबा देंगे। उसके बाद हुआ क्या? हुआ ये कि इंडिया जो चाहता था कि कश्मीर एक इंटरनल इशू रहे, वो तो बायलैटरल भी नहीं मानता था। वो तो ये भी तस्लीम नहीं करता था कि पाकिस्तान इसमें फरीक है उनका। अब ये इशू इंटरनेशनल बन गया है। आज न्यूयॉर्क टाइम्स के अंदर हेडलाइन एक लगी है, बहुत बड़ा आर्टिकल छपा है कि अप्रैल का महीना जो था वो सफाक तरीन, खूनी तरीन महीना कश्मीर में था। अब इंडिया ये नहीं चाहता था किसी सूरत में कि कश्मीर का इशू इंटरनेशनलाइज हो जाए। अब ये वो वक्त होता है कि जब आप फॉरेन पॉलिसी और डिप्लोमेसी से दुश्मन को रुस्वा करते हैं इंटरनेशनल कम्युनिटी में। लेकिन जैसे आपने कहा कि बदनसीबी से आज के दिन हमारा वजीर आजम अपने बदतरीन दुश्मन को वीआईपी प्रोटोकॉल दे रहा था और उसको यह पैगाम कन्वे किया जा रहा था कि अगर तुम्हें कोई नुकसान पहुंचा तो इंडिया पूरी कुव्वत और ताकत के साथ पाकिस्तान के खिलाफ वो करेगा कि जो नवाज शरीफ के मफाद में होगा। मैं साफ बात कर रहा हूं, ये जंडाल का विजिट स्टील के बिजनेस के लिए, लोहा बेचने के लिए नहीं था, कुलभूषण यादव को रिहा कराने के लिए था। यह इसलिए था कि इनको मालूम है इंडियंस को कि आज नहीं तो कल नवाज शरीफ अपनी सीट से इसका बेड़ा गर्क हो जाएगा, सचमुच ये तख्ता-ए-दार पे जा सकता है। तो वो कुलभूषण को निकालने के लिए जल्द अज जल्द कार्रवाई करना चाहते हैं। इंडियंस को ज्यादा जल्दी है नवाज शरीफ के मुकाबले में, और ये इसके साथ जो मर्जी कीमत उनको अदा करनी पड़े इसको बचाने के लिए वो करेंगे। ये अलमिया है कि इस वक्त हम कश्मीर को एक्सप्लॉइट नहीं कर रहे। ये वक्त होता है जब आप खालिस्तान को सपोर्ट करते हैं, जब आप नक्सलाइट्स को सपोर्ट करते हैं, जब आप वो जो शहादतों से इंडियन फेडरेशन पे प्रेशर आया हुआ है उस प्रेशर को बढ़ाते हैं, उस जंग को इंडिया के अंदर फैला के। जैसे नरेंद्र मोदी कहता है कि हम बलूचिस्तान और गिलगित में और फाटा में आग लगा देंगे, तो फिर हमारे पास भी कोई मर्द का बच्चा हो जो ये कहे, वजीर आजम हाउस में अगर कोई नहीं है तो कम से कम पाकिस्तान की हुकूमत में कोई हो जो ये बात करे कि इंडिया जो करके देख सकता है कर ले। इसने 15-16 साल कर लिया, जोर लगा लिया, सर मार लिया अपना, अल्लाह के फजल से हमें नुकसान तो दिया लेकिन हम अभी तक अपने हाथ पांव पे चट्टान की तरह खड़े। लेकिन अब जो हम करेंगे इंडिया के साथ वो याद करेगा, उसकी नस्लें याद करेंगी। जैसे हमने कहा कि बुरहान वानी पूरे इंडिया को डबो देगा अब इंशाअल्लाह, ये तहरीक अब दबने वाली नहीं है। मिशाल, बड़ी तफसील से गुफ्तगू सुनी थी, व्हाट डू यू से? देखिए मुबशिर, ये जो इस वक्त इंडियन आर्मी जो पॉलिसी, जो स्ट्रैटेजी कश्मीर में डिप्लॉय कर रही है, ये एक्चुअली इसराइली पॉलिसी है। जो ये इंतफादा को रोकने के लिए फलस्तीन में जो इसराइल करता है, आपको याद होगा कि अक्सर कुछ अरसे के बाद ये 1 महीने के लिए, 15 दिन के लिए शदीद बमबारी करते हैं, तबाही मचाते हैं गाजा में, और दुनिया का ओपिनियन देखते हैं, वर्ल्ड ओपिनियन उनको मालूम होता है कि उनके खिलाफ है, लेकिन उनके पास एक विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी होती है जिसमें अमेरिका उनसे कहता है कि हम तुम्हें 15 दिन दे सकते हैं, इसमें जितनी सजा दे सकते हो फलस्तीनियों को तुम दे लो। अब यही पॉलिसी इंडिया कश्मीर में कर रहा है। इसने इंटरनेशनल ब्लैकआउट किया है, बाहर से कोई नहीं जा सकता, अंदर की कोई खबर बाहर नहीं जा सकती। अगले 3-4 हफ्ते कश्मीर में कत्लेआम होगा, कश्मीर में स्लॉटर होगा, बच्चे उठाए जाएंगे, मारे जाएंगे। वही बात मेरी बहन मशाल ने अभी कही थी, 100% उसी तरह होगा और उससे कहीं ज्यादा होगा, क्योंकि आपको बाहर मालूम भी नहीं होगा। इंडिया को मालूम है कि उसके पास एक छोटी सी विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी है, और लिहाजा हम पाकिस्तान के मुसलमानों को अब लाजिम है कि कश्मीर पर से प्रेशर हटाएं, और कश्मीर पर से प्रेशर निकालने का एक ही तरीका है कि इंडिया को आप कहीं और एंगेज करें, इंडिया को कहीं और फंसाएं। वो जब आपने अभी एहसानुल्लाह एहसान को पकड़ा है और उसने सारा बयान दिया है कि मैं रॉ के साथ मिलकर, अफगान एनडीएस के साथ मिलकर पिछले कई बरस से तकरीबन 1 दहाई से ज्यादा हमने 1 लाख पाकिस्तानी शहीद किए। इसके बाद कौन सा एविडेंस आपको चाहिए? इसके बाद हम सिर्फ यहां पश्तो की एक कहावत कहेंगे जो हम बार बार कई दफा कह चुके हैं, ताला ने तुझे गरीब तो बनाया है, तुझे बेगैरत किसने बनाया है? जब दुश्मन की हमें इतनी वाज़ेह, कुलभूषण जितना बड़ा कुलभूषण हमने पकड़ा है उतना ही बड़ा ये एहसानुल्लाह एहसान भी है। इसकी सारी एविडेंस के बाद अगर हम इंडिया के अंदर रिस्पॉन्ड न करें फिर हम बेगैरत होंगे।
ہم کو انڈیا کے اندر رسپونڈ کرنا پڑے گا, اسی طرح کرنا پڑے گا. یہ ہمارے افسرز کو کڈنیپ کر رہے ہیں. نیپال میں انہوں نے ہمارے افسر کو دھوکہ دے کے اغوا کر لیا کہ وہ کلبھوشن کے اگینسٹ اس سے نیگوشیٹ کرنا چاہ رہے ہیں. وہ پاکستان کے خلاف بی ایل اے بھی ہیں, ایم کیو ایم بھی ہیں, ٹی ٹی پی بھیج رہے ہیں. ہم کیا کر رہے ہیں؟ ابھی تک ہم نے ان کے خلاف ابھی تک انڈیا میں آگ نہیں لگائی. انڈیا کیا ہم اپنی لگی ہوئی آگ کو بجھا لیں؟ یہاں پہ جو ان کے حامی ہیں ان کو ہی پکڑ لیں. دیکھیے مبشر, بات یہ ہوتی ہے کہ دونوں ایکسس پہ ایک ساتھ کام کرنا ہے. جو پاکستان کے اندر ڈان لیگز کے غدار ہوں, یا پناما کے غدار ہوں, یا میمو گیٹ کے ہوں, یا ٹی ٹی پی اور بی ایل اے اور ایم کیو ایم کے ہوں, یا انڈیا کے اندر نیکسٹ لائٹس ہوں, سکھ ہو, کشمیر کو سپورٹ کرنا ہو, ناگالینڈ ہو, ماؤسٹ ہو, یا افغانستان کے اندر ٹی ٹی پی کے ایلیمنٹس کو اور این ڈی ایس کو ایلیمنیٹ کرنا ہو, سارے ایکسس پہ کام ایک ساتھ کرنا ہوتا ہے. ریاست کے پاس اتنے بازو ہوتے ہیں کہ ہر جگہ جا کے وہ دشمن کو ٹھوک سکے, لیکن کرنے کے لیے وہی بات غیرت, نیت, جرأت اور شجاعت کی ضرورت ہوتی ہے, جو اس ناپاک حکومت کے پاس نہیں ہے. مشال, very unfortunate that whenever India and Pakistan start a dialogue, agencies in Pakistan create terror to remain relevant. اور یہ پٹھان کوٹ اٹیک کے اوپر انہوں نے کہا. اب بات یہ ہے کہ میں کیسے مان لوں کہ ایک میرا دوست ہو, بڑا پرانا دوست ہو, اور پاکستان کے اداروں کے خلاف غلاظت بکتا ہو, یا اس کے رشتہ دار جو ہیں وہ غلیظ گفتگو استعمال کرتے ہوں, اور میں اس کو وی وی آئی پی پروٹوکال دیتا رہوں. یہی بات بہت زیادہ خطرناک ہے مبشر. یہی بات سب سے زیادہ کنسرننگ ہے, کیونکہ جس قدر وینم کے ساتھ, غصے کے ساتھ, غلاظت کے ساتھ اس نے اپنے اندر کی غلاظت ساری باہر نکالی ہے, یہ کوئی بزنس مین کا پوائنٹ آف ویو نہیں ہے. یہ ایک را کے ایک انسٹرومنٹ کا, را کے ایک ایجنٹ کا یہ اس کے الفاظ ہیں. یہ بہت ہیویلی لوڈڈ سٹیٹمنٹس ہیں. اور پرائم منسٹر کی صاحبزادی کی طرف سے اس کو اون کرنا کہ ایک پاکستان کے کٹر بدترین را کے دشمن کو پرائم منسٹر کا یہ پرانا دوست ہے, بذات خود یہ ایک انڈائکٹمنٹ ہے ان کے خلاف. یہ ان کے خلاف ایک مقدمہ بن جاتا ہے یہاں پر. اور اس ٹویٹس کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ جنڈال اگر پاکستان میں موجود ہے تو اسے گرفتار کر لینا چاہیے, کہ پاکستان کے قانون اور کانسٹیٹیوشن میں آپ پاکستان آرمی کے خلاف ایسی زبان نہیں استعمال کر سکتے. اگر کوئی شخص ایسی زبان استعمال کرتا ہے تو بائی پاکستان کانسٹیٹیوشن, سی آر پی سی اینڈ لا, he has to be arrested immediately. اور ideally I would love to see کہ جنڈال کو ملک سے باہر جانے کے بجائے پاکستان میں گرفتار کر لیا جائے. لیکن اس سے زیادہ افسوسناک بات یہ ہے کہ یہ ہمارے وزیر اعظم کا دوست ہے, اور وزیر اعظم کی بیٹی اس کو ڈیفینڈ کر رہی ہے, اور اس سٹیٹمنٹ کے باوجود بھی ان میں جرأت نہیں ہے کہ یہ کہہ سکے کہ تم نے پاکستان آرمی کے خلاف اتنی غلیظ زبان کیوں استعمال کی. یہ اس کے علاوہ اور کوئی دلیل ہمیں نہیں چاہیے ان کی پاکستان دشمنی کی. رمضان شوگر مل کی بات تو ہم بعد میں کریں گے. کلبھوشن کا نام تو انہوں نے آج تک نہیں لیا, لیکن زیادہ خطرناک بات جو پوری قوم سے ہم یہ کہہ رہے ہیں, محتاط رہیں, یہ کلبھوشن کو رہا کرنے جا رہے ہیں. نواز شریف کلبھوشن کو رہا کرنے جا رہا ہے, اس لیے کہ انڈینز کو معلوم ہے کہ نواز کے پاس اب ٹائم تھوڑا رہ گیا ہے. بمشکل سپریم کورٹ نے اس کو بچایا ہے, 3 ججز کے فیصلے کی وجہ سے یہ بچ گیا, ورنہ یہ آج ڈسکوالیفائی ہو چکا ہوتا. اب اس کے پاس اگلے 2 مہینے میکسیمم ہے, اس میں انشاءاللہ ڈسکوالیفائی ہونے کا بہت زیادہ قوی امکان ہے. مودی رسک نہیں لے گا, وہ چاہے گا کہ اس پیریڈ کے دوران کلبھوشن کو رہا کروا لے. لہذا پاکستانی قوم کو بہت محتاط ویری کوئکلی مشال, مجھے یہ بتائیے گا کہ یاسین ملک صاحب